हेलो फ्रेंड्स, इंटरेस्टिंग वर्ल्ड चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज की मालूमात भी इंतहाई दिलचस्प और अजीब है, तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपकी मालूमात में इजाफ़ा होगा। दुनिया के महंगे तरीन चौकोर तरबूज जिन्हें खाया नहीं जा सकता, जापानी कस्बे ताकामात्सु के काश्तकारों ने अपने इलाके को मशहूर बनाने के लिए आज से तकरीबन 50 साल पहले वहाँ अजीब व गरीब तरबूज उगाने शुरू किए, जो आम तरबूजों की तरह गोल नहीं बल्कि चौकोर होते हैं। आज ये तरबूज ना सिर्फ जापान की शनाख्त बन चुके हैं, बल्कि इतने महंगे हैं कि ऐसे एक तरबूज की कीमत $100 यानी 16,000 पाकिस्तानी रुपए है। इसके बावजूद इन तरबूजों को ड्राइंग रूम में सजाया तो जा सकता है, लेकिन खाया नहीं जा सकता। आज इनकी काश्त सिर्फ ताकामात्सु तक महदूद नहीं बल्कि जापान के मुख्तलिफ़ इलाकों में इन्हें उगाया जा रहा है और ऑनलाइन फ़रोख्त भी किया जा रहा है। अगरचे इनकी काश्त कुदरती तरीके पर ही की जाती है, मगर ये छिलके से लेकर अंदरूनी हिस्सों तक बहुत सख्त और बदजायका होते हैं, जो किसी भी सूरत खाया नहीं जा सकता। अलबत्ता इन चौकोर तरबूजों के काश्तकारों का कहना है कि इन तरबूजों का मकसद ही सजावट और आराइश है, जबकि खाने पीने से इनका कोई ताल्लुक़ ना है। लिहाजा वो अंदर से इनके सख्त होने या खाने के काबिल ना होने के बारे में बिल्कुल नहीं सोचते। अगर आप भी जापान की ये अनोखी सौगात ख़रीदना चाहते हैं तो इंटरनेट पर चौकोर तरबूज आपके लिए मौजूद होंगे। अमरीकी खातून ने इत्तफाकी तौर पर रेत से हीरा दरियाफ्त कर लिया। गिदड़ी में लाल होने की कहावत तो आपने सुन रखी होगी, लेकिन एक अमरीकी खातून को वाकई रेत में से कीमती हीरा मिल गया। 56 साला बेट्रिस अपनी बेटी और नवासी के हमरा अमरीकी रियासत अरकानसास में वाक़या क्रेटर ऑफ डायमंड स्टेट पार्क पहुंची। अभी वाटकिंस को वहां पहुंचे आधा घंटा ही गुजरा था कि इत्तफाकिया तौर पर रवां साल के दौरान इस इलाके से दरियाफ्त होने वाला सबसे बड़ा हीरा उसके हाथ लग गया। ये पार्क 37.5 एकड़ के इलाके पर मुहित है। ये इलाका एक नाबूद हो जाने वाली ऐसी आतिशफ़शानी ज़मीन पर फैला हुआ है जहां हीरे भी पाए जाते थे। 1972 में इसे आम शहरियों के लिए खोल दिया गया था और इस वक्त से लेकर आज तक 33,000 हीरे यहाँ से दरियाफ्त हो चुके हैं। वाटकिंस ने बताया कि वो हीरों को तलाश करने के लिए पार्क के मरकज़ में रेत को उलट पलट रही थी कि इसे कुछ चमकता हुआ नज़र आया, जिसे उठाकर उसने जेब में रख लिया। बाद में वो अपनी बेटी और नवासी के साथ सस्ताने चली गई। यहाँ उन्होंने गूगल से मालूम करने की कोशिश की कि इन्हें मिलने वाली चमकदार शय क्या है। कुछ देर बाद उन्होंने पार्क के डायमंड स्कोरी सेंटर से रब्ता किया तो अमले ने तस्दीक की कि इन्हें 2 कैरात वज़न का भूरा हीरा मिला है। वाटकिंस ने कहा कि मेरे लिए ये दरियाफ्त नाकाबिल यकीन है, मैं इसे हमेशा अपने पास महफूज रखूँगी। गुज़श्ता बरस इस पार्क से दरियाफ्त होने वाले सबसे बड़े हीरे 3.29 कैरात के थे। वाटकिंस को मिलने वाला हीरा रवां साल में अरकानसास डायमंड पार्क में होने वाली अब तक सबसे कीमती दरियाफ्त है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि कोरोना वायरस की वबा ने आजकल हर किसी को परेशान कर रखा है। कोरोना को शिकस्त देने वाला मरीज़ अस्पताल के 18 करोड़ 72 लाख रुपए के बिल से बेहाल। स्वीडन के 70 साला माइकल फ्लोर अस्पताल में 2 माह तक कोरोना के ख़िलाफ़ ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ते रहे और फतह हासिल की, लेकिन जब अस्पताल ने बिल दिया तो मजबूत असाब और ताकतवर इम्यून सिस्टम वाले शख्स के छक्के छूट गए। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक माइकल फ्लोर ने 70 साल की उम्र में कोरोना वायरस को बहादुरी से शिकस्त देने में कामयाब रहे। इनके फेफड़े दिन ब दिन कमज़ोर होते गए और खून में क्लॉटिंग के बायस 6 हफ्ते तक वेंटिलेटर पर रहे। एक मौका पर डॉक्टर्स ने मायूसी का इज़हार करते हुए अहल खाना को आखिरी मुलाकात और दीदार का भी कह दिया। खुशकिस्मती से माइकल की हालत गैर मुतवक्के तौर पर संभलने लगी और वो कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ जंग जीत गए।
طبی عملے نے ان کی صحتیابی کو معجزہ قرار دیا۔ 2 ماہ تک اسپتال میں زیر علاج رہے، جو سویڈن کے کسی اسپتال میں زیر علاج رہنے کا طویل ترین دورانیہ ہے۔ کسی کرشمے کی بدولت صحتیابی پانے والے مائیکل فلور کو اس وقت دھچکا لگا جب ان کے گھر 181 صفحات پر مشتمل ہسپتال کا بل پہنچا، جس کے ذریعے انہیں اسپتال میں $11,22,503 کا بل ادا کرنے کا کہا گیا، جو کہ پاکستانی روپوں میں 18,72,00,000 کی رقم بنتی ہے۔ مضبوط اعصاب والے مائیکل فلور پر اسپتال کا بل بجلی کی طرح بن کر گرا۔ ان کے دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو گئیں، جس پر انہیں پھر اسپتال لایا گیا۔ تاہم ابتدائی طبی امداد کے بعد وہ بہتر محسوس کرنے لگے۔ مائیکل فلور کا کہنا ہے کہ بل دیکھنے کے بعد مجھے زندہ رہ جانے پر اب افسوس ہو رہا ہے۔ دوستو، اپنے لیے تو سب ہی جیتے ہیں، لیکن انسانیت یہی ہے کہ دوسروں کے لیے جیا جائے اور ان کے لیے کچھ کیا جائے۔ ایسے ہی ایک امریکی خاتون نے 2 افراد کو لاکھپتی بنا دیا۔ دنیا میں ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو دوسروں کو ترقی دے کر خوش ہوتے ہیں۔ ایسے افراد میں ہالی ٹکر کا نام بھی شامل ہے، جو برطانوی تاجر، انٹرپرونیئر اور چھوٹے کاروبار شروع کرنے کی ماہر ہیں۔ ہالی ٹکر اب تک 200 افراد کو کاروباری گر سکھاتے ہوئے انہیں ڈالروں میں لاکھپتی بنا چکی ہیں۔ 22 سال تک ان کی زندگی پرسکون تھی کہ وہ شدید بیمار ہوئیں، انہیں طلاق ہو گئی اور ان کی زندگی شدید متاثر ہونے لگی۔ 23 برس کی عمر میں ان کے دماغ میں رسولی کی شناخت ہوئی اور وہ درد اور خوف میں مبتلا رہنے لگیں، لیکن انہیں ہمت نہیں آری اور اپنی مصنوعات کی فروخت کے لیے نئے مواقع تلاش کرنا شروع کر دیے۔ 2006 میں انہوں نے ایک ویب سائٹ بنائی جس پر چھوٹے تاجر اپنی مصنوعات فروخت کر سکتے تھے۔ یہ ویب سائٹ بہت حد تک ایمیزون اور ای بے جیسی ہی تھی۔ تاہم ہالی کے دماغ میں موجود رسولی اب بھی موجود ہے، لیکن موجزانہ طور پر وہ سرطانی رسولی نہیں اور نہ ہی کوئی تکلیف پہنچا رہی ہے۔ اس کے بعد ان کی ویب سائٹ سے وابستہ 200 افراد دیکھتے ہی دیکھتے لاکھپتی بن گئے اور ہزاروں چھوٹے بڑے کاروبار ان کی ویب سائٹ سے جڑنے لگے، اور اب وہ لیکچر اور اپنی کتابوں کے ذریعے بھی خطیر رقم کما رہی ہیں۔ ہالی ٹکر نے اپنی ویب سائٹ سے ایسے لوگوں کو بھی دولت مند بنانے میں مدد دی جو نہایت مفلس تھے اور اپنے مستقبل سے مایوس تھے۔ ان میں سے ایک خاتون خاص زیورات بنانے کے لیے ماہر تھیں، جو دستخط والے ڈیزائن اور تحفے بناتی تھیں۔ ہالی کی ویب سائٹ نے دیکھتے ہی دیکھتے ان کی مصنوعات کو مشہور کر دیا اور یوں وہ غربت کے چنگل سے باہر نکل آئیں۔ اس کے بعد ہالی ٹکر نے مزید ویب سائٹ بنوائیں اور کئی لوگوں کے ساتھ مل کر انہیں کاروبار میں مدد فراہم کی۔ ہالی ٹکر پوری دنیا میں عطیات، رقم اور اسباب سے مدد کرتی ہیں۔ انہوں نے کئی اسکولوں اور تجربہ گاہوں میں بھی ساز و سامان میں مدد کی ہے اور اب بھی وہ کم سے کم 100 طلباء و طالبات کے تعلیمی اخراجات برداشت کر رہی ہیں۔ اسی لیے اب وہ دنیا بھر میں مشہور ہیں اور انہیں کئی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا ہے۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔